मुर्शद, वो कहती रही कि तुम मेरे हो मुर्शद, मगर मैं सुनना चाहता था कि मैं तुम्हारी हूं। तुझे 1000 बार देखने से भी दिल नहीं भरता मुर्शद, हर बार यही कहता है एक बार और, एक बार और, एक कि मुर्शद हालात ने मेरे चेहरे की चमक छीन ली मुर्शद, वरना यूं 2-4 बरस में बुढ़ापे तो नहीं आते। कुछ इस तरह से उसने कहा खुदा हाफिज मुर्शद, जैसे खुद खुदा ने कहा हो खुदा हाफिज। मैंने कहा रंगों से इश्क है मुझे मुर्शद, फिर जमाने ने हर रंग दिखाया मुझे कि सुना है बारिश में हर दुआ कबूल होती है मुर्शद, अगर इजाजत हो तो दुआ में तुझे मांग लूं कि कहाँ इतने मसरूफ हो गए हो मुर्शद, दिल दुखाने भी अब नहीं आते। तुमने सिर्फ आंखों को देखा है, तुमने सिर्फ आंखों को देखा है मुर्शद, तुमने आंखों में कहाँ देखा है कि सुना है बारिश में हर दुआ कबूल होती है मुर्शद, अगर इजाजत हो तो दुआ में तुझे मांग लूं मुर्शद। ये आपकी नजर कि हकीकत जानकर भी हमाकत कौन करता है, भला बेफैज लोगों से मोहब्बत कौन करता है कि जिस तिजारत में खसारा ही खसारा हो, बिना सोचे खसारे की तिजारत कौन करता है। हमें ही गलत फहमी थी कि किसी के वास्ते वरना सैयद, हमें ही गलत फहमी थी किसी के वास्ते वरना जमाने के रिवाजों से बगावत कौन करता है कि तेरी याद का एहतराम है वरना किसी रोज मुर्शद, मैं रोक दूं इस धक धक के तमाशे को कि यूं तो क़यामत है हर एक अदा उनकी मुर्शद, लेकिन धीमे से जो मुस्कुराते हैं छा जाते हैं। लुटाकर प्यार की दौलत खरीदे हैं खून के आंसू मुर्शद, मिली है जो इश्क में हमको जरा जागीर तो देखो। आया था इम्तिहान में मजमून बेवफा का, मकाम उसका फकत लानत लिखा, यकीन करें हम टाप कर गए। मुझे उसकी आवाज का मरहम चाहिए मुर्शद, उसे कहो ना मुझे आवाज दे, मुझे उसकी आवाज का मरहम चाहिए मुर्शद, उसे कहो ना मुझे आवाज दे। मोहब्बत करके किसी को छोड़ देना मुर्शद, यकीन करो उसका कत्ल करने के बराबर होता है कि बस एक मोड़ गलत मुड़ गया था मुर्शद, फिर न रास्ता मिला ना ही घर आया कि क्यों शर्मिंदा करते हो ये रस्मी बातें पूछकर मुर्शद, हाल हमारा भी वही है जो तुमने बना रखा है। तेरी जुदाई और ये जुलाई हाय मुर्शद, दोनों मिलकर जला रहे हैं ये दुनिया। अपने घर का सबसे लाडला और जिद्दी मुर्शद, किसी से तवज्जो की भीख मांगता है। इश्क वीरान करने आया था मुर्शद, हमने हैरान करके भेजा है। रात सारी गुजरी इन हिसाबों में मुर्शद, उसे मोहब्बत थी
نہیں تھی ہے یا نہیں ہے؟ مرشد وہ جو کہتا تھا کچھ نہیں ہوتا، ہائے مرشد اب وہ روتا ہے، چپ نہیں ہوتا۔ دل دھوکے میں ہے، دل دھوکے میں ہے مرشد، اور دھوکے باز دل میں۔ کہ بڑی شفا ہے تیرے عشق میں مرشد، جب سے ہوا ہے کوئی دوسرا درد نہیں ہوا۔ یہ مت سوچ کہ تیرے قابل نہیں ہیں ہم، ہائے مرشد تڑپ رہے ہیں وہ جنہیں حاصل نہیں ہے ہم۔ اگر بنے تو کافر کہنا مرشد، سلسلہ نبوت کی طرح سلسلہ محبت بھی ختم۔ کہ کون کہتا ہے کہ محبت آنکھوں میں ہوتی ہے؟ مرشد دل کو وہ بھی لے جاتے ہیں جو نظریں جھکا کر چلتے ہیں۔ اگر خدا روٹ جائے تو میں سجدے کروں، ہائے مرشد اگر صنم روٹ جائے تو بتا کیا کروں۔ ابھی تو بدلے ہیں مرشد، بدلے ابھی باقی ہیں۔ کہ تو جسے چاہتا ہے وہ تجھے ہو مبارک مرشد، ہمیں نہ دے مشورے بھول جانے کے۔ مدت ہوئی کہ آپ نے دیکھا نہیں مجھے، مدت ہوئی کہ آپ نے دیکھا نہیں مجھے مرشد، مدت کے بعد آپ سے دیکھا نہ جائے گا۔ مرشد کیا خوب ہی ہوتا اگر دکھ ریت کے ہوتے، مرشد مٹھی سے گرا دیتے، پاؤں سے اڑا دیتے۔ یہ مت سوچ کہ تیرے قابل نہیں ہیں ہم، ہائے مرشد تڑپ رہے ہیں وہ جنہیں حاصل نہیں ہے ہم۔ حسین زلفیں، دلکش آنکھیں، حسن سراپا جمال تھا مرشد، بس ایک وفا کی کمی تھی اس میں، باقی یار تو کمال تھا۔ کچھ پل مجھے اپنی باہوں میں سلا لینا مرشد، آنکھ کھلے تو اٹھا دینا، نہ کھلے تو دفنا دینا۔ کہ خط جو لکھا انسانیت کے نام مرشد، ڈاکیا بھی مر گیا پتہ پوچھتے پوچھتے۔ کمال کا تانا دیا آج دل نے مرشد، کہتا ہے اگر تیرا کوئی ہے تو کہاں ہے؟ تیری زیارت میرا حق بندا ہے، تیری زیارت میرا حق بندا ہے مرشد، میرا حق نہ کھا میرے کو ملیا کر۔ کہ صبر اتنا رکھو عشق بے حد نہ بنے مرشد، خدا محبوب بن جائے محبوب خدا نہ بنے۔ مرشد غالب کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے وہ بک چکے تھے جب ہم خریدنے کے قابل ہوئے، زمانہ بیت گیا غالب ہمیں امیر ہوتے ہوتے۔ مرشد مکمل اجڑ گئے ہم، ہائے مرشد کیا اسی قابل تھے ہم؟ مرشد وہ جو کہتا تھا کچھ نہیں ہوتا، ہائے مرشد اب وہ روتا ہے، چپ نہیں ہوتا۔ وہ مجھے زندہ دیکھ کر اچانک سے بولے، ہائے مرشد بددعا نہیں لگی تمہیں؟ مرشد کم وقت ہوئے نے اس کی تصویر بنا ڈالی۔ مرشد وہ کہتی رہی کہ تم میرے ہو مرشد،
मगर मैं सुनना चाहता था कि मैं तुम्हारी हूं। कमाल का ताना दिया आज दिल ने। मुर्शद कहता अगर तेरा कोई है तो कहाँ है? हमने सोचा था बताएंगे सभी दर्द तुमको। मुर्शद तुमने तो इतना भी ना पूछा, खामोश क्यों खड़े हो? ना बात सुनते हो ना बात करते हो, ना बात सुनते हो ना बात करते हो। मुर्शद खैरियत तो है, बड़ा एहतियात करते हो।